अस्सलाम वालेकुम डियर क्लास 12 स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे और आपकी जो पढ़ाई है माशाल्लाह अच्छे से चल रही होगी। इस वीडियो में हम जो उर्दू की न्यू बुक है इसका जो सबक बहादुर खां की सरगुज़श्त, इसको सॉर्ट आउट करेंगे। अगर इस बुक से रिलेटेड मजीद वीडियोस या नोट्स की जरूरत हो तो चैनल पे इसकी प्लेलिस्ट मौजूद है। इसके अलावा वीडियो की डिस्क्रिप्शन में भी प्लेलिस्ट का लिंक दिया गया है। आपकी कामयाबी की दुआओं के साथ लेक्चर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले सबक जो है इसके जो मुसन्निफ है अनवर रोमान, इनका जो मुख्तसर तारुफ है उसको देखते हैं। इनकी जो पैदाइश है अनवर रोमान की 1924 में ना भारत के जिला जलंधर में पैदा हुए। इनकी पैदाइश में ना इख्तलाफ है, मुख्तलिफ सोर्सेज हैं। किसी जगह पे इनकी पैदाइश 1926 जो है वो भी दी हुई है, लेकिन ज्यादा जगह पे 1924 ही है। तालीम जो है उन्होंने इब्तदाई तालीम अपने आबाई इलाके से हासिल की और क़याम पाकिस्तान के बाद पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर से MA फारसी की डिग्री हासिल की। पेशावराना जिंदगी, अनवर रोमान का पेशा दर्स व तदरीस था। वो मुख्तलिफ कॉलेजों में बतौर प्रिंसिपल खिदमात सर अंजाम देते रहे। इंतजामी ओहदे, वो बलोचिस्तान टेक्स्ट बुक बोर्ड के चेयरमैन और महकमा तालीम में डायरेक्टर के ओहदे पर भी फाइज रहे। अदबी हैसियत, वो एक नामवर मुहक्किक, मुतरजम, शायर, फिक्शन निगार और नुकात के तौर पर जाने जाते हैं। बलोचिस्तान से वाबस्तगी, इनकी जिंदगी का बेशतर हिस्सा बलोचिस्तान में गुजरा, इसलिए इनकी तहरीरों में वहाँ की सकाफत नुमाया है। लोक अदब, अनवर रोमान ने बलोचिस्तान के लोक अदब खास तौर पर ब्राहवी और बलोची कहानियों को उर्दू में मुंतकिल करने में अहम किरदार अदा किया। तराजिम, उन्होंने ब्राहवी और बलोची जुबान की कई कदीम और नायाब किताबों का उर्दू तर्जमा किया, जिससे उर्दू अदब में वुसअत पैदा हुई। इनकी जो तसानीफ है, इनकी मशहूर किताबों में ब्राहवी लोक कहानियां और बलोचिस्तान के कबाइल वगैरह शामिल है। इनकी जो वफात है, इल्मो अदब का ये रोशन सितारा 2013 में कराची में इंतकाल कर गया। सबक का खुलासा जो है बहादुर खां की सरगुज़श्त। बहादुर खां एक इंतहाई मेहनती, रहम दिल और खुदा तर्स के इंसान था जो अपनी मेहनत की कमाई से ना सिर्फ अपना घर चलाता बल्कि जरूरतमंदों की मदद भी करता था। इसकी जिंदगी पुरसकून गुजर रही थी कि अचानक एक हादसे में खेत को लगी आग बुझाने की कोशिश के दौरान लोगों ने इसे मरा हुआ समझकर कब्रिस्तान में दफन कर दिया। बहादुर खान दरअसल जिंदा था और जब वो होश में आकर बस्ती वापस पहुंचा तो लोग उसे देखकर खौफजदा हो गए और इसे जिन या भूत समझकर भागने लगे। इस समाजी तन्हाई के दौरान इसकी मुलाकात एक जादूगर से हुई जिससे इसने लोगों को डराने के तरीके सीखे। इसने इस सूरत हाल का फायदा उठाते हुए लालची, मुल्ला और जालिम सिपाहियों को इनके बुरे अमाल का सबक सिखाया और एक बेकसूर धोबी को सिपाहियों के जुल्म से निजात दिलाई। आखिरकार एक शादी की तकरीब में इसकी हकीकत सब पर जाहिर हो गई और लोग जान गए कि वो मरा नहीं था बल्कि जिंदा है। इस तरह वो दोबारा अपने खानदान और समाज का हिस्सा बन गया। मरकजी ख्याल जो है इस कहानी का बुनियादी मकसद मुआशरे में मौजूद जहालत, तोहम परस्ती और सुनी सुनाई बातों पर यकीन करने की आदत को उजागर करना है। मुसन्निफ बताते हैं कि किस तरह लोग वहम की वजह से एक जीते जागते इंसान को भूत मानकर हकीकत से आंखें चुरा लेते हैं। ये सबक हमें सिखाता है कि एक बहादुर और अक्लमंद इंसान मुश्किल वक्त में हिम्मत हारने की बजाय अपनी जहानत और हिकमत अमली से न सिर्फ अपना हक हासिल कर सकता है बल्कि मुआशरती बुराइयों और जालिमों का मुकाबला भी कर सकता है। इसकी जो एक्सरसाइज है ना मश्क, इसमें स्टार्ट में जो क्वेश्चंस हैं, बहादुर खान किसकी शादी में शिरकत करने गया था? बहादुर खान अपने चचाजाद भाई लश्करी की शादी में शिरकत करने गया था जहां उसे उसकी होने वाली बीवी पहली बार पसंद आई। खलियान के साथ दरअसल कौन जलकर मर गया था? खलियान में लगने वाली आग में बहादुर खान की बीवी और इसका नौकर जो अनाज को बचाने की कोशिश कर रहे थे झुलस कर हलाक हो गए थे। जादूगर ने किसे अपने जादू से जिंदा किया था? दर हकीकत वहाँ कोई जादूगर नहीं था बल्कि एक मुल्ला था जिसे बहादुर खान ने वहम में जादूगर समझ लिया था। बहादुर खान का ख्याल था कि मुल्ला ने मंत्र पढ़कर लाश में जान डाल दी है, जबकि वो सिर्फ एक लाश थी जिसे वो उठाए फिर रहा था। बहादुर खान और मुल्ला अपने साथ क्या लिए फिरते थे? बहादुर खान और मुल्ला अपने साथ चारपाई खाट लिए फिरते थे जिस पर एक लाश पड़ी हुई थी। बहादुर खान मुल्ला को मजबूर कर रहा था कि वो इस लाश को जिंदा करे। बहादुर खान की बीवी को आखिरकार कैसे पता चला कि बहादुर खान जिंदा है? जब बहादुर खान की बीवी के कबीले सयालों के लोग इसे दीवानगी की हालत में मिले और इसे पहचान कर वापस ले गए, तब इसके ससुराल वालों और इलाके के लोगों को इल्म हुआ कि बहादुर खान अभी जिंदा है और जहनी सदमे का शिकार है। ग्रामर का कुछ पोर्शन जो है एक्सरसाइज में, इसमें तलखीस निगारी के बारे में है। तो तलखीस का मतलब है किसी तवील तहरीर या इबारत को इसके असल मफहूम को बरकरार रखते हुए मुख्तसर करना। ये असल
عبارت کا تقریباً 1/3 حصہ ہوتی ہے اور اس میں غیر ضروری تفصیلات، مثالوں اور تکرار کو ختم کر کے صرف اہم نکات لکھے جاتے ہیں۔ مثلاً اگر ایک پیراگراف 100 الفاظ کا ہے تو اس کی جو تلخیص ہے وہ تقریباً 33 جو ہے نا الفاظ ہونی چاہیے۔ پھر سابقے اور لاحقے، جو یہ والا ٹاپک ہے ایکسرسائز میں، سابقے جو ہوتے ہیں نا پریفکس، وہ حرف یا لفظ جو کسی کلمے کے شروع میں لگا کر نیا لفظ بنایا جائے، جیسے نا سے نا نا انصاف، نالائق، پھر با سے نا با ادب، باوقار، خوش سے نا خوش اخلاق، خوش نصیب۔ لاحقہ جو ہے سفکس، وہ حرف یا لفظ جو کسی کلمے کے آخر میں لگا کر نیا لفظ بنایا جائے۔ مند ہے جیسے عقل مند، پھر دولت مند۔ ستان جو ہے نا پاکستان، گلستان۔ گاہ جو ہے عیدگاہ، آرام گاہ۔ پھر ذو معنی الفاظ جو ہیں ایسے الفاظ جن کے لکھنے کا انداز ایک ہو لیکن ان کے دو مختلف معنی نکلتے ہوں، ذو معنی الفاظ کہلاتے ہیں۔ مثلا جیسے ہار ہے، شکست، پاکستان کرکٹ میچ ہار گیا۔ پھر نا دوسرا اس کا جو مطلب ہے ہار کا، گلے کا زیور، دلہن نے سونے کا ہار پہنا ہے۔ اسی طرح لگن جو ہے، شوق، اس کا پہلا مطلب نا وہ بڑی لگن سے کام کرتا ہے۔ بڑا برتن بھی کہتے ہیں لگن کو۔ باورچی نے نا بڑے لگن میں چاول ڈال دیے۔ اسی طرح اگر ایک اور مثال دیکھنا چاہیں تو مار جو ہے نا، مار، یہ والا جو لفظ ہے اس کا مطلب پیٹنا، استاد نے بچے کو مارا۔ اس کا دوسرا مطلب سانپ، فارسی میں مار کا مطلب جو ہے وہ سانپ ہے۔ آستین کا مار یعنی آستین کا سانپ۔ کوسچن جو ہے 6 یہ ایکسرسائز میں، جس میں سابقوں اور لاحقوں میں سے نا 2 الفاظ بنا کر ان کے جملے لکھنے ہیں۔ نا جو ہے نااہل، حکومت نے نااہل افسران کو عہدوں سے ہٹا دیا۔ پھر نا امید، ہمیں کبھی اللہ کی رحمت سے نا امید نہیں ہونا چاہیے۔ ان جو ہے انمول، ماں کی ممتا ایک انمول نعمت ہے۔ انجان، وہ اس شہر کے راستوں سے بالکل انجان ہے۔ با ادب طالب علم ہمیشہ کامیاب ہوتا ہے۔ باوقار، ہمیں ایک باوقار قوم بن کر ابھرنا چاہیے۔ خوش اخلاق، احمد ایک نہایت خوش اخلاق لڑکا ہے۔ خوشبو، پھولوں کی خوشبو سے سارا باغ مہک رہا ہے۔ ہم جماعت، اسلم میرا ہم جماعت اور بہترین دوست ہے۔ ہمدرد، ہمیں غریبوں کا ہمدرد بننا چاہیے۔ لاحقے جو ہیں سفکس، مند، عقل مند انسان ہمیشہ سوچ سمجھ کر بولتا ہے۔ دولت مند ہونے کے باوجود وہ بہت سادہ انسان ہے۔ خانہ، کتب خانہ، ہمارے اسکول کا کتب خانہ بہت بڑا ہے۔ ڈاک خانہ، علی خط پوسٹ کرنے کے لیے ڈاک خانہ گیا۔ شعر، خدمت شعر، نرسیں بہت خدمت شعر ہوتی ہیں۔ وضع شعر، پرانے وقتوں کے لوگ بہت وضع شعر ہوا کرتے تھے۔ گاہ، عیدگاہ، سب لوگ نماز عید کے لیے عیدگاہ گئے۔ درس گاہ، اسکول علم حاصل کرنے کی بہترین درس گاہ ہے۔ ناک، خوفناک، میں نے کل ایک بہت خوفناک فلم دیکھی۔ دردناک، حادثے کا منظر بہت دردناک تھا۔ لاسٹ میں جو کوشچن ہے ایکسرسائز میں، دراصل جملوں میں ذو معنی الفاظ استعمال کیے گئے ہیں، تو یہاں جو بک پہ کچھ جملے لکھے تھے ذو معنی الفاظ کے، انہیں تحریر و تقریر میں استعمال کرنا تھا، یعنی خود سے ان کے جملے لکھنے تھے۔ ذو معنی الفاظ وہ ہوتے ہیں جن کی لکھاوٹ ایک ہو مگر معنی 2 ہوں۔ یہ ہم ڈسکس کر چکے ہیں۔ تو ہار جو ہے، اس کا پہلا جو معنی ہے شکست، کھیل میں ہار جیت تو ہوتی ہی رہتی ہے۔ دوسرا جو معنی ہے زیور، سارا نے شادی کے لیے سونے کا ہار خریدا۔ لگن، اس کا جو پہلا معنی ہے شوق، دھن، اگر تم لگن سے کام کرو گے تو ضرور کامیاب ہوگے۔ اس کا جو دوسرا معنی ہے بڑا برتن، باورچی نے چاول پکانے کے لیے بڑے لگن کا استعمال کیا۔ مار، اس کا پہلا معنی جو ہے سانپ، آستین کا مار یعنی سانپ بننا بہت بری عادت ہے۔ دوسرا اس کا جو معنی ہے نا مار کا، پیٹنا، زد و کوب کرنا، استاد نے شرارتی بچے کو مار سے ڈرایا۔ مغرب، اس کا پہلا معنی سمت، سورج ہمیشہ مغرب کی سمت میں غروب ہوتا ہے۔ اس کا جو دوسرا معنی ہے نماز کا وقت، مغرب کی اذان ہوتے ہی سب لوگ مسجد کی طرف چل دیے۔ یہاں پہ یہ جو ایکسرسائز ہے یہ کمپلیٹڈ ہے۔ اس یونٹ کا خلاصہ، مرکزی خیال، مصنف کا تعارف اور ایکسرسائز میں جو تھوڑا گرامر کا پورشن تھا اور کوسچن آنسر وہ ہم نے ڈسکس کیے ہیں۔ امید ہے یہ لیکچر، یہ ویڈیو اور یہ جو نوٹس ہیں یہ آپ کی پریپریشن کے لیے ہیلپ فل ہوں گے۔ اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ وقت پہ آپ کو نیو ویڈیو مل سکے۔ اگر کوئی کوسچنز یا سجیشنز ہو تو آپ کمنٹ سیکشن میں مینشن کر سکتے ہیں۔ اگر اس بک سے ریلیٹڈ مزید ویڈیوز یا نوٹس کی ضرورت ہو تو چینل پہ اس کی پلے لسٹ موجود ہے۔ اس کے علاوہ ویڈیو کی ڈسکرپشن میں بھی پلے لسٹ کا لنک دیا گیا ہے۔ ہماری چاہت کا لمحہ لمحہ وصال ہوتا کمال ہوتا، تمہارا ہم سے بچھڑنا پل بھر محال ہوتا کمال ہوتا۔ میری نظر میں تیرا سراپا سنور رہا جس طرح سے جانا، تیری نظر میں بگر میرا جمال ہوتا کمال ہوتا۔ ہوا کی لہروں پہ ڈولتے کچھ خزاں رسیدہ یہ زرد پتے، کسی کی چاہت میں تیرا بیگر یہ حال ہوتا کمال ہوتا۔ آپ کی کامیابی کی دعاؤں کے ساتھ جلد نیو ویڈیو میں نئے لیکچر کے ساتھ ملیں گے۔ ہیو اے نائس ٹائم۔